अस्सलाम वालेकुम। आज का ये प्रोग्राम ख़ुसूसी तौर पर अपने नौजवान वकला की रहनुमाई के लिए शुरू किया जा रहा है। मैंने अपने 20 साला वकालत के तजुर्बा में ये बात महसूस की कि हमारे मुल्क के नौजवान वकला के अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल मौजूद है और उनमें से अक्सर नौजवान वकालत की आखिरी मेराज तक पहुंचना चाहते हैं। मैंने भी ये प्रोग्राम बनाया कि मैं उनकी उस काविश में थोड़ा सा अपना हिस्सा डालूंगा। आज का ये प्रोग्राम उसी सिलसिले की एक कड़ी है। इससे कबल क्रिमिनल ट्रायल के हवाले से FIR पर मैंने अपना पहला प्रोग्राम रिकॉर्ड करवाया। आज दूसरा प्रोग्राम इस क्रिमिनल ट्रायल के हवाले से रिकॉर्ड करवाया जा रहा है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्रिमिनल ट्रायल का एक बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट शनाख्त परेड के मतलब है, यानी आइडेंटिफिकेशन परेड। जैसा कि आप जानते हैं कि जब किसी वकुआ के अंदर मुद्दई या गवाहान मुल्ज़मान को पहले से नहीं जानते, वो उनके लिए स्ट्रेंजर हैं, तो FIR हमेशा ऐसे केसेस में नामालूम मुल्ज़मान के खिलाफ दर्ज करवाई जाती है। सिर्फ उनके हुलिये या बाकी दीगर मालूमात जो उनको मुल्ज़मान के देखने के बाद हासिल थी उनको FIR में बयान किया जाता है। और जब पुलिस इस केस में दौरान तफ्तीश कुछ मखसूस लोगों को जिन पर पुलिस को शक होता है कि वो इस वकुआ में मुलविस थे, उनको गिरफ्तार करती है, तो उसकी गिरफ्तारी के लिए कानून ने एक मखसूस प्रोसीजर मुकर्रर किया है और उस प्रोसीजर को शनाख्त परेड कहते हैं। शनाख्त परेड को पहले तो आर्टिकल 22 कानून शहादत में डिस्कस किया गया और शनाख्त परेड कैसे होगी, इसको हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स और पुलिस रूल्स 1934 के अंदर इसकी वजाहत कर दी गई, इसका प्रोसीजर बयान कर दिया गया। और आखिर में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी लैंडमार्क जजमेंट PLD 2019 सुप्रीम कोर्ट 488 PLD 2019 सुप्रीम कोर्ट 488 में शनाख्त परेड के मतलब तमाम असूलो ज़वाबित वज़ा कर दिए और पूरी तफसील से इसके हर पहलू का अहाता कर दिया। मैं आज उन जो बुनियादी असूलो ज़वाबित हैं उनकी थोड़ी सी तफसील आपके सामने बयान करने की कोशिश करूँगा। शनाख्त परेड हमेशा मुल्ज़िम या मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के बाद दौरान तफ्तीश होती है। तफ्तीशी अफसर खुद शनाख्त परेड नहीं कर सकता और ना ही शनाख्त परेड थाने में हो सकती है। इसी तरह शनाख्त परेड के लिए जो बेसिक प्रिंसिपल है कि गिरफ्तार होने के बाद इसे जल्द अज जल्द शनाख्त परेड करवानी चाहिए। इसी तरह जिस मुल्ज़िम को पुलिस ने शनाख्त परेड करवानी है उसके लिए भी मैंडेटरी है कि उस मुल्ज़िम को जुडिशल मजिस्ट्रेट जो इलाका मजिस्ट्रेट होता है उसके हुक्म से फौरी तौर पर जेल के अंदर जो है बंद करवा दिया जाता है। और शनाख्त परेड हमेशा जो इलाका मजिस्ट्रेट या जुडिशल मजिस्ट्रेट होगा उसकी निगरानी में होगी और जेल के अंदर होगी। अब इसका जो प्रोसीजर है वो मैं अर्ज़ कर देता हूँ। अगर मुल्ज़मान एक से ज़्यादा होंगे तो हर मुल्ज़िम की शनाख्त परेड अलग करवाई जाएगी। जॉइंट शनाख्त परेड 2 या 2 से ज़्यादा मुल्ज़मान की नहीं करवाई जाएगी। और अगर जुडिशल मजिस्ट्रेट ने 2 मुल्ज़मान की जॉइंट शनाख्त परेड करवा दी तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी लैंडमार्क जजमेंट्स में उसको गैर कानूनी करार दिया। वो जजमेंट हैं 2018 SCMR 577, 2017 SCMR 1189, 2017 SCMR 1546 शामिल हैं। इसी तरह अब जब जुडिशल मजिस्ट्रेट साहब उस मुल्ज़िम की शनाख्त परेड शुरू करेंगे तो उसके लिए एक 9 की जो है फॉर्मेशन होगी, यानी एक मुल्ज़िम होगा, 9 डमीज होंगे। डमीज के लिए भी ज़्यादा ज़रूरी है कि वो अंडर ट्रायल प्रिजनर हों, यानी हवालाती हों। उन डमीज का जो मुशाबत है वो काफ़ी हद तक मुल्ज़िम से मिलती हो। उस डमीज का कद, उसका रंगत, उसकी उम्र, उसका वज़न और साइज़ अप्रॉक्सीमेटली मुल्ज़िम के मुताबिक होना चाहिए। इसी तरह अगर मुल्ज़िम की दाढ़ी है तो डमीज़ भी ऐसे होने चाहिए कि जिनकी दाढ़ी हो, ताकि
ملزم کو یہ حق مل سکے کہیں اس کو بے گناہ ملوث نہ کر دیا جائے۔ اسی طرح علاقہ مجسٹریٹ کے لیے بھی مینڈیٹری ہے کہ وہ ان ڈمیز کا نام، ولدیت، اس کی رہائش کی مکمل معلومات اپنی رپورٹ میں درج کرے گا، اور جب ملزمان ایک سے زیادہ ہوں گی، جب پہلے ملزم کی شناخت پریڈ شروع ہوگی تو اس میں بھی ملزم کو اختیار دیا جائے گا کہ وہ کس ترتیب سے ان 10 جو ہیں نون ڈمیز کے درمیان بیٹھے گا۔ اس میں ملزم کی رائے کا احترام کیا جائے گا، اور جب گواہان اگر زیادہ ہیں، پہلے گواہان نے شناخت پریڈ کر لی تو اس کو ایسی جگہ پہ بھیجا جائے گا تاکہ جو دوسرا گواہ ہے اس سے ملاقات اس کی نہ ہو سکے۔ اسی طرح شناخت پریڈ سے پہلے دوسرے گواہ کو بھی ایسی جگہ پر بٹھایا جائے گا جہاں پہ اس کو اس شناخت پریڈ ہونے والی تمام کارروائی کا علم نہ ہو سکے۔ اس کا جو اگلا بیسک پرنسپل ہے شناخت پریڈ کا، کوئی پولیس آفیسر موقع پر موجود نہ ہوگا، اور اس سے بھی زیادہ مینڈیٹری ہے یہ ساری شناخت پریڈ کی کارروائی جو ہے علاقہ مجسٹریٹ اپنی نگرانی میں کرے گا۔ اب گواہان کے لیے بھی ضروری ہے وہ نہ صرف اس شناخت پریڈ کے اندر ملزم کو شناخت کریں گے، بلکہ ان کے لیے ضروری ہے کہ دوران وقوع ان ملزمان نے جو رول ادا کیا وہ بھی اس کے لیے مینڈیٹری ہے کہ وہ اپنی شناخت پریڈ کے اندر اس رول کو بھی بیان کرے گا، اور اگر گواہ نے شناخت پریڈ کے اندر ملزم کو شناخت کو کر لیا لیکن وقوع میں اس کا جو رول ہے وہ بیان نہ کیا تو اس کا جو لیگل ویلیو ہے وہ بھی مشکوک ہو جائے گی۔ اور یہ بات ڈسکس کی آنریبل سپریم کورٹ نے اپنی ایک اور لینڈ مارک ججمنٹ 2017 SCMR 1546، اسی طرح دوسری ججمنٹ ہے 2017 SCMR 135 میں اس نقطے کی وضاحت کی۔ پھر نیکسٹ جو اصول وضع کیا گیا کہ علاقہ مجسٹریٹ اس شناخت پریڈ کے اندر ایک انتہائی سازگار ماحول فریقین کو پرووائڈ کرے گا، اور اس کا جو اگلا اصول بیان کیا گیا کہ اس دوران اگر ملزم کوئی اعتراض کرتا ہے تو علاقہ مجسٹریٹ اپنی رپورٹ میں اس کی تفصیل سے وضاحت لکھے گا۔ اسی طرح علاقہ مجسٹریٹ کے لیے یہ بھی ضروری ہے وہ اپنی رپورٹ میں وہ عرصہ جو ملزم نے گرفتار ہونے کے بعد تھانے میں گزارا، وہ عرصہ جو اس نے شناخت پریڈ سے پہلے جیل کے اندر گزارا، اس کی تفصیل بیان کرے گا۔ اور یہ بھی بہت مینڈیٹری کہا گیا اگر گواہ اصل ملزم کی بجائے کسی ڈمیز پہ اپنا ہاتھ رکھتا ہے، شناخت کرتا ہے، تو اس ڈمی کی بھی وہ شناخت پریڈ کے دوران جو علاقہ مجسٹریٹ ہے وہ اپنی رپورٹ میں اس کا اندراج کرے گا۔ علاقہ مجسٹریٹ شناخت پریڈ کے بعد خود رپورٹ تیار کر کے اس کو اپنے متعلقہ فارم میں درج کرے گا، اور درج کرنے کے بعد جتنے اعتراضات ہیں وہ ساری باتیں اپنی رپورٹ میں درج کرے گا۔ اس کی چند ایکسیپشنز بھی ہیں، وہ ایکسیپشنز یہ ہیں کہ اس کے لیے ضروری ہے شناخت پریڈ صرف اس کیس میں ہوگی جس میں ملزمان یا گواہان ایک دوسرے کو نہ جانتے ہوں، اور اس سے بھی امپارٹنٹ کہ ٹرائل کے دوران ٹرائل کورٹ میں بھی ملزمان اور گواہان کی شناخت پریڈ نہیں ہو سکتی۔ اور اس کو بھی آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنی ایک اور لینڈ مارک ججمنٹ 2017 SCMR 135 میں قرار دیا کہ جو شناخت پریڈ ٹرائل کے دوران ٹرائل کورٹ میں ہوگی اس کی بھی کوئی لیگل ویلیو نہ ہو۔ آخری بات کہ یہ جو شناخت پریڈ ہے ساری کارروائی قانون کے مطابق ہو بھی جائے تو قانون کی نظر میں اس کی لیگل ویلیو کیا ہوگی؟ کیا صرف محض شناخت پریڈ کی بنیاد پر ملزم کو سزا دی جا سکتی ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ شناخت پریڈ یا آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ صرف کوآپریٹو پیس آف ایویڈنس ہے۔ محض صرف شناخت پریڈ کی بنیاد پہ کورٹ کسی ملزم کو سزا نہیں دے سکتی، اس کے لیے دیگر تمام حوالے بھی ہر لحاظ سے پروسیکیوشن کو دیگر عوامل سے بھی اپنا کیس ثابت کرنا پڑے گا۔ آخر میں آپ کا بہت بہت شکریہ۔